बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एवन टीवी की न्यूज स्टूडियो से मैं हूं अनिशा बासी और मैं हूं मुनीबा अख्तर। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। चीनी की कीमत में हालिया रद्दोबदल से 300 अरब कमाए गए। चीनी 1 रुपए महंगी होने से 40 अरब कमाए जाते हैं। सनाउल्लाह मस्ती खेल ने पैगाम में कहा कि ये कई साल से चूहे बिल्ली का खेल जारी है। पाकिस्तान आलमी मीडिया पर अपना बयानिया साबित करने में कामयाब। वजीर इत्तलात अता तारन ने मौसर अंदाज में पाकिस्तान के दिफा में मौक़िफ़ पेश किया। भारतीय पार्लियामेंट से भी पाकिस्तानी मौक़िफ़ की हक में गवाही आ गई। अता तारन बोले, पाकिस्तानी मौक़िफ़ की गूंज अब तक भारतीय पार्लियामेंट में सुनाई दे रही है। और दीवार पर लिखा नजर आ रहा था, हमारे लोगों को नाअहल किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन वजाहतें देने के बजाय आइन पर अमल दरामद करें। बैरिस्टर गौहर की मीडिया से गुफ्तगू। हेडलाइंस आप निजानी रुख करते हैं तफसीली खबरों की तरफ और आपको बताते चलें कि सिंध सकाफत की जानिब से सिंधी सराय की उर्दू के नामवर सूफी शायर हमल फकीर लगारी 191 अरस मुबारक के सिलसिले में चादर पोशी की तकरीब मुनक्किद की गई। मजीद जानते हैं सकरंड से हमारे नुमाइंदे GM लगारी से। सिंध सकाफत की जानिब से सिंधी सरायकी और उर्दू के नामवर सूफी शायर हमल फकीर लगारी का 151वां उर्स मुबारक के सिलसिले में मेला कमेटी के ऑर्गेनाइजर सालेह लतीफ़ की सरबराही में मज़ार पर चादर चढ़ा के उर्स मुबारक का इब्तिदा किया गया। उस मौके पर जिला काउंसिल के चेयरमैन अली अकबर जमाली, पीपल्स पार्टी के साबिक जनरल सेक्रेटरी गुलाम शाह लगारी, सिंधी अदबी संगत कराची के राशिद लकमीर, सीनियर सियासतदान हाजी अली नवाज चांडियो, मोहम्मद बच्चल कीरो, सकरन प्रेस क्लब के जनरल सेक्रेटरी गुलाम हैदर सोलंगी, प्रेस क्लब के साबिक सदर रजा मोहम्मद सियाल, नामवर सहाफ़ी व कालम निगार काजी जावेद सनाई, फ़कीर निज़ामुद्दीन संजरानी, गुलाम अली चांडियो, नेशनल प्रेस क्लब के गुलाम कादुर चांडियो समेत इलाके के मौजूद शख्सियात की जानिब से हमल फ़कीर लगारी की मज़ार पर चादर चढ़ाई गई। उस मौके पर जिला काउंसिल के चेयरमैन अली अकबर जमाली और पीपल्स पार्टी के साबिक जनरल सेक्रेटरी गुलाम शाह लगारी ने एवन टीवी से बात करते हुए कहा, ये जो सबक उसने हमें दिया था ना शायर हमल फ़कीर ने, कि हमें गर्ज उनका उठाना चाहिए जो इस मुआशरे को बेहतर करें। अभी देखिए थे मुआशरा जो है कत्ल व गारत में सेल्फिश हो गए, काम जो होता है उसको मानते नहीं। आपके सामने ये देखो कंपाउंड अगले साल नहीं थी, ये सिंध हुकूमत पीपल्स पार्टी MP की तरफ से मिली है, काम हो रहे हैं। अभी रेड कारपेट रोड बना हुआ है, ये भी काम हो रहा है। इंशाअल्लाह ताला हम अपने सीने जो हैं वो खोलें, अपनी ज़ुबान को नहीं खोलें, सीने खोलें, उनको साफ़ करके इन शायरों के अच्छे दिए हुए सबक पे अगर चले ना तो ये जो हमारा मुल्क है गुलजार हो जाए, हम एक दूसरे के चाहने वाले हो जाएं, एक दूसरे के दुश्मन नहीं होंगे, हम अनाओं के भेंट नहीं चढ़ें। मोहब्बत की भी शायरी की है, प्यार की भी की है, दोस्तों के बिछड़ने और मिलने की भी शायरी की है और उस हर पहलू से उसने शायरी की है। गरीब आदमी, गरीब लोगों की उसने तर्जुमानी की अपनी शायरी में, आसान ज़बान में भी की है, लेकिन लफ्ज़ों का जोड़ जब उसने ऐसा किया है तो मैं समझता हूँ दूसरा कोई शायर मुझे नहीं दिखता कि इनके पाए का हो, जो एक लफ्ज़ को 10 दफ़ा वो लफ्ज़ आता है लेकिन घूम फिर के वो उसी तरफ से वो चीज़ आके ख़त्म होती है। चादर पोशी की तकरीब में सूफियाना महफिल का एहतमाम किया गया, जहां पर सूफी फनकारों ने अपने फन का मुजाहरा किया। चादर पोशी की तकरीब में आने वाले मेहमानों को यूसी हमल फकीर लगारी के चेयरमैन राजा वसीम लगारी, मेला कमेटी के ऑर्गेनाइजर सालेह लतीफ़ लगारी, पीपल्स पार्टी के जनरल सेक्रेटरी गुलाम शाह लगारी की जानिब से सिंध की सकाफत अजरक के तोहफे पेश किए गए। जाफराबाद में नहरी पानी की किल्लत पर काश्तकारों का एहतजाजी मुजाहरा। 0 पॉइंट के मुकाम पर कौमी हर किस्म की ट्रैफिक के लिए शाहराह बंद कर दी गई। जाफराबाद में पुलिस बुजुर्ग कमेटी की कॉल पर काश्तकारों ने 0 पॉइंट पर नहरी पानी की किल्लत के खिलाफ शदीद एहतजाज करते हुए कौमी शाहराह बंद कर दी, जिससे सिंध, बलोचिस्तान और पंजाब के दरमियान ट्रैफिक मुअत्तल हो गई। एहतजाजी मुजाहरा गुलाम मोहम्मद जमाली, अब्दुल हकीम बलोच, नसीबुल्लाह खान खोसा की क़यादत में किया गया। मुजाहिरीन ने इल्जाम आयद किया कि महकमा इरिगेशन बाअस जमींदारों को पानी फरोख्त कर रहा है, जबकि छोटे जमींदार और काश्तकार महरूम हैं। उनका मजीद कहना था कि पानी की किल्लत के बायस चावल की पनीरी जल रही है, तालाब खुश्क हो चुके हैं, इंसान और मवेशी प्यास से निढाल हैं और कई देहात वीरान हो चुके हैं। काश्तकारों ने खबरदार किया कि अगर 4 अगस्त तक मीर हसन रेगुलेटर से पानी की फराहमी बहाल न हुई तो गैर मुआयना मुद्दत के लिए कौमी शाहराह बंद कर दी जाएगी। जंगशाही में फुटबॉल टूर्नामेंट का इनेकाद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ टीमों ने हिस्सा लिया। मैन ऑफ द टूर्नामेंट मोइज ब्रोही को दिया गया। टूर्नामेंट के मेहमान हुसूसी प्रेस क्लब जंगशाही के सदर थे
مہران فٹ بال کلب مکیلی اور شاہ لہود فٹ بال کلب کے درمیان زبردست مقابلہ ہوا جو کہ شائقین فٹ بال نے بہت پسند کیا۔ میچ کا واحد گول کیا جو کہ شاہ لہود کی فتح کا سبب بنا۔ مہمان خصوصی نے آخر میں کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے اور ونر ٹرافی شاہ لہود کلب جنگ شاہی کے کیپٹن نے وصول کی۔ ٹورنامنٹ کے آرگنائزر سلیم پروہت ہے۔ مہمان خاص پریس کلب جنگ شاہی کے صدر نے کہا کہ ٹورنامنٹ بہت اچھے طریقے سے ہوا۔ ٹھٹا ضلع میں کھلاڑیوں میں بہت ٹیلنٹ دیکھنے کو ملا۔ انشاءاللہ یہ آگے بڑھ کر فٹ بال میں اپنے ملک کا نام روشن کریں گے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ رحیم یہاں نرسنگ کی اسٹوڈنٹس کا یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنس کے فیصلوں کے خلاف شدید احتجاجی مظاہرہ۔ اسٹوڈنٹ نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز اٹھا کر مطالبات کے حق میں شدید نعرے بازی اور ڈراپ آؤٹ پالیسی کے فیصلے کو فی الفور واپس لینے کا مطالبہ کر لیا۔ رحیم یہاں شیخ زید میڈیکل کالج کی نرسنگ کے طالبات نے یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کی جانب سے نامزد کی گئی ڈراپ آؤٹ پالیسی کے خلاف شدید احتجاجی طالبات نے کالج کی حدود میں احتجاجی ریلی نکالی اور ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈ اٹھا کر پالیسی کے خلاف نعرے بازی کی۔ مظاہرین نے کہا ہے کہ پالیسی تعلیم دشمن اور طالبوں کے مستقبل کے لیے تباہ کن ہے۔ اسٹوڈنٹس کا کہنا تھا کہ متعدد ہونہار طالبات کو صرف 1 یا 2 مضامین میں ناکامی پر تعلیم سے محروم کرنا سراسر ناانصافی ہے۔ احتجاج کرنے والے طالبات نے یونیورسٹی انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اس پر مد نظر رکھتے ہوئے اس فیصلے کو فی الفور واپس دیں ورنہ احتجاج کا دائرہ وسیع کر دیا جائے گا۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی PS98 کے رہنماؤں UC3 چیئرمین تاج حسان، PS98 صدر بشیر ہاسکری اور دیگر کی جانب سے مرد ہر صدر پاکستان محترم آصف علی زرداری کی 70ویں سالگرہ کا پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ سالگرہ تقریب میں پیپلز پارٹی ضلع شرقی کے صدر محمد اقبال سان، سینئر نائب صدر سرور خان غازی، جنرل سیکرٹری محمد ریاض بلوچ، ڈپٹی انفارمیشن سیکرٹری کراچی ڈویژن آصف خان، نائب صدر ضلع شرقی مزمل حسین قریشی، نائب صدر دلداد برف، پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما محمود عباسی، حسین بخش ناریجو، حنیف سومرو، شہزاد ناتھا، حسام شمسی، ارتضا بلوچ، وہاب بلوچ، چینیسر ٹاؤن کے چیئرمین فرحان غنی صاحب، وائس چیئرمین سفورہ ٹاؤن عبدالحق بلوچ، پیپلز یوتھ شرقی کے صدر بادشاہ چانڈیو، لیڈیز ونگ ضلع شرقی کی صدر یاسمین بٹ، آمنہ بشیر ہاسکیلی، فائرہ قبول، رضیہ نصرت، فرزانہ مہر اپنی 9 منتخب کابینہ کے ہمراہ اور کارکنوں کی بڑی تعداد نے سالگرہ کے پروگرام میں شرکت کی۔ اس موقع پر بلدیاتی نمائندگان، ضلعی تنظیموں کے عہدیداروں اور بڑی تعداد میں PS98 کے کارکنان نے بھی شرکت کی۔ تقریب میں مرد ہر صدر پاکستان محترم آصف علی زرداری کی 70ویں یوم ولادت کا کیک کاٹا گیا۔ اور اوکاڑا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی خصوصی ہدایت پر صحت عامہ کو بہتر بنانے کا مشن جاری۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی اوکاڑا کی L110 مین بائی پاس رینالہ خرد میں واقع سنیکس یونٹس کی خلاف بڑی کارروائی، بھاری جرمانہ عائد۔ فوڈ سیفٹی ٹیم نے صفائی ستھرائی کے ناقص انتظامات، مکھیوں کی بہتات اور حفظان صحت کے اصولوں کی سنگین خلاف ورزیوں پر سنیکس یونٹس کو 35,000 روپے جرمانہ عائد کر دیا۔ ڈائریکٹر جنرل فوڈ اتھارٹی محمد عاصم جاوید کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر ناقص خوراک تیار کرنے والے عناصر کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے گی۔ عوام کی صحت سے کھیلنے والے کسی قسم کی رعایت کے مستحق نہیں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی خالص، محفوظ اور معیاری خوراک کی فراہمی کو ہر صورت یقینی بنائے گی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔